अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रजा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। क्यों लोगों का खून खौलता है, क्यों पाकिस्तान के लोगों का खून खौलता है। मैं नवाज शरीफ के ट्वीट पे आता हूं, पहले शहबाज शरीफ पे बाद में जाऊंगा। मियां नवाज शरीफ कहते हैं, ज़िमनी इंतखाबात में कामयाब होने वाले मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारान और कारकुनान को दिली मुबारकबाद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज की मेहनत। अच्छा, मैं एक बात है, मैं मियां नवाज शरीफ की तारीफ करना चाहता हूं। सॉरी, मैं आपसे माफी मांगता हूं, मैंने ये ट्वीट पहले नहीं पढ़ा था। मैं मियां नवाज शरीफ की तारीफ करना चाहता हूं, मैं मियां साहब की तारीफ करना चाहता हूं, मैं मियां साहब की तारीफ करना चाहता हूं। मैं मियां नवाज शरीफ की, मैं दिल से इस ट्वीट पे मेरे दिल में उनका एहतराम है। सच्ची बात यह है, आपसे बिल्कुल आप गिला ना कीजिएगा, खफा ना होइएगा, नाराज ना होइएगा। इस ट्वीट पे मैं मियां नवाज शरीफ का मशकूर हूं। क्यों? आप भी कहेंगे, आप, मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग मियां नवाज शरीफ के मुखालिफ होंगे। पाकिस्तान में 90% लोग, इन शक्लों से जो लोगों के सेंटीमेंट्स हैं वो मुझे पता है, लेकिन आप भी अब कहेंगे कि यार सदीक जान, हम आपसे इत्तफाक करते हैं, इख्तलाफ नहीं करते। क्यों? मियां नवाज शरीफ ने सच बोला है, सच बोला है। क्या कहते हैं मियां नवाज शरीफ? वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज की मेहनत जो है और बेलौस खिदमत मुल्क को सही राह पर वापस ला रही है। यानी वो मुल्क से मुराद आप बता रहे, असल में मियां नवाज शरीफ ने कहा है कि ये जो ज़िमनी इंतखाबात हम जीते हैं ना, वो मियां शहबाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ की मेहनत की वजह से हम जीते हैं। मियां नवाज शरीफ ने अल्लाह पे नहीं, अल्लाह से मंसूब नहीं किया। ये मैं मियां नवाज शरीफ का बहुत मशहूर हूं, मैं उनका शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने अल्लाह से मंसूब नहीं किया इस जीत को। वरना मरियम नवाज और शहबाज शरीफ अल्लाह पे ये डाल रहे हैं कि अल्लाह ने हमें जितवाया। मियां नवाज शरीफ ने कहीं नहीं कहा कि अल्लाह ने जितवाया। ये मियां नवाज शरीफ का बड़ापन है, ये उनकी आला ज़र्फी है। उनको इस बात का एहसास और इदराक है शायद कि एक ऐसी चीज जो हराम है, जो गलत है, जो धांधली है, जो 2 नंबर है, उसको अल्लाह से मंसूब ना करना नहीं चाहिए। मियां नवाज शरीफ ने वही किया है। उन्होंने ज़िमनी इंतखाबात की जीत मरियम नवाज और शहबाज शरीफ की मेहनत और बेलौस खिदमत जो है उसको उन्होंने कहा कि इस वजह से जीते। ये बिल्कुल मियां नवाज शरीफ ठीक कह रहे हैं। ये जो पिछले 3 साढ़े 3 साल से शहबाज शरीफ और मरियम नवाज जो खिदमत कर रहे हैं, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज बेलौस खिदमत जो ये कर रहे हैं, उसका नतीजा है ये जीत। मैं मियां नवाज शरीफ से इत्तफाक करता हूं, इन्होंने अल्लाह पे नहीं डाला, ये बड़ी बात है। और उसके बाद अब आ जाए जी शहबाज शरीफ पे। शहबाज शरीफ कहते हैं, अल्लाह के बेपाया फजलो करम से ज़िमनी इंतखाबात में अवाम ने मुस्लिम लीग नून, पहली बात यह है कि इन्होंने अल्लाह के साथ मंसूब किया है। अल्लाह ताला माफ करे, अल्लाह ताला रहम करे, सब पे रहम करे। हर वो चीज जो हराम हो, जो गलत हो, जो जाली हो, जो झूठ हो, जो जुल्म हो, उसको अल्लाह से मंसूब करना, अल्लाह ताला माफ करे, ये बहुत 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 नामुनासिब है। शहबाज शरीफ कहते हैं अल्लाह, और इस यही चीजें पढ़ के लोगों का खून खोलता है। भाई पता है पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को कि आप कैसे जीते हैं, पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता है आपको किसने जितवाया है, और आप अल्लाह से मंसूब कर रहे हैं। क्या जुल्म करते हैं आप बताएं कि आपको किसने जितवाया, आप बताएं ये इलेक्शन किस तरह से हुए, आप अल्लाह से क्यों मंसूब कर रहे हैं। कहते हैं जी अल्लाह के बेपाया फजल करम से ज़िमनी इंतखाबात में अवाम ने मुस्लिम लीग नून के तरक्की, इस्तेकाम और अवामी फलाह के नस्ब लैन पर एतमाद का इजहार किया, जिस पर अवाम के मशहूर हैं। अवाम के मशहूर ना हो, अवाम ने तो आपको वोट ही नहीं दिया। आपने पिछले 3.5 साल में कौन सी तरक्की की मुल्क को दी है, कौन सा इस्तेकाम दिया है, कौन सी अवामी फलाह के मंसूबे लाए हैं जो अवाम ने आपको वोट दिया। मैं नाम नहीं पढ़ता, आगे चलते हैं। कहते हैं जी नवाज शरीफ मरियम नवाज और शहबाज को क्रेडिट दे रहे हैं, बिल्कुल ठीक दे रहे हैं। शहबाज शरीफ किसको क्रेडिट दे रहे हैं? कायद मियां नवाज शरीफ की लाजवाल क़यादत और वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की पंजाब की तरक्की और खुशहाली के लिए मेहनत का समर है। पंजाब की नहीं, वैसे मरियम नवाज बहुत मेहनत कर रही हैं ये इलेक्शन जीतने के लिए और अपने इक़्तिदार के लिए बहुत मेहनत कर रही हैं। हाँ, ये बात मैं मानता हूँ, बहुत मेहनत कर रही हैं अपने इक़्तिदार को बरकरार रखने के लिए। उसके बाद शहबाज शरीफ कहते हैं कि बाकी हल्कों में भी, क्योंकि हो सकता है नतीजा नहीं आया था, इंशाल्लाह अवामी फैसला शेयर के हक में ही होगा, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम झूठ और इंतशार की बजाय तरक्की, खुशहाली और अमन चाहती है। बिल्कुल पाकिस्तान की अवाम अमन चाहती है, अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। अच्छा, अब आ जाए मरियम नवाज साहिबा पर। कहती हैं सबसे पहले हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने मुस्लिम लीग नून को तारीखी फतह अता फरमाई। आपसे मेरा सवाल है कि अल्लाह ने इन्हें फतह दी है? क्या अल्लाह ने इनको इलेक्शन जितवाया है? क्या अवाम ने वोट डाला इनको? आगे कहती हैं ये सिर्फ इलेक्शन या ज़िमनी इलेक्शन नहीं थे, बल्कि पाकिस्तान की तारीख में शायद इतनी बड़ी तादाद में ज़िमनी इलेक्शन कम ही हुए हों। ये भी तो बताएं ना, ये इलेक्शन क्यों हुए, किस तरह से जाली फैसले दिए गए, कैसे झूठे फैसले दिए गए। जस्टिस याहिया खान का उसमें क्या किरदार था, जस्टिस अली नीलम का उसमें क्या किरदार था, ये जो ATC के जज थे उनका क्या किरदार था। फिर कहती हैं ये ज़िमनी इलेक्शन नहीं बल्कि एक रेफरेंडम था जिसका फैसला पंजाब और KP के अवाम ने मुस्लिम लीग नून के हक में किया। सबसे पहले हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, नवाज शरीफ की क़यादत में
پہلے بھی پاکستان میں کام کیا ہے اور آج بھی وہی تسلسل جاری ہے. حکومت میں شہباز شریف ہوں یا مریم نواز، فیصلوں کے پیچھے نواز شریف صاحب کی رہنمائی ہے. اب مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ جو میں اور شہباز شریف کر رہے ہیں اس کے پیچھے میاں نواز شریف کی منظوری ہے اور ان کی آشیرواد ہے. یہ بہت اچھی بات کر رہی ہیں، اس پہ بھی میں ان سے اتفاق کرتا ہوں. یہ بات ریکارڈ پہ ضرور آنی چاہیے کہ جو کچھ شہباز شریف اور مریم نواز کر رہے ہیں اس کے پیچھے نواز شریف کی منظوری شامل ہے. ایسا نہیں ہے کہ نواز شریف، کیونکہ کل کو آپ دیکھیں گے میاں نواز شریف کل کو کہیں گے میں تو اس حق میں نہیں تھا جو کچھ شہباز شریف اور مریم کر رہے تھے، میں نے تو اس لیے یہ نہیں کیا تھا. لیکن مریم نواز ریکارڈ پہ لا رہی ہیں کہ جو میں کر رہی ہوں، جو شہباز شریف کر رہے ہیں اس کے پیچھے میاں صاحب کی آشیرواد اور ان کی منظوری جو ہے وہ شامل ہے. پھر وہ کہتی ہیں کہ وہ نواز شریف مسلسل سپورٹ دیتے ہیں اور ہر قدم پر ساتھ کھڑے ہیں. آج کی کامیابی ان کے نام، وہ ان کے نام کر رہی ہیں. اچھی بات ہے، یہ بری چیز نہیں، یہ اچھی چیز ہے کہ وہ بتا رہی ہے کہ میاں نواز شریف جو میں اور شہباز شریف کر رہے ہیں ملک کے ساتھ، یا جس راستے پہ ہم چل رہے ہیں آسان راستہ جو وہ بتا دیتی مجھے آتا ہے، اس پہ وہ کہتے ہیں نواز شریف کی آشیرواد ہمیں حاصل ہے. یہ اچھی چیز ہے، وہ ریکارڈ پہ لا رہی ہیں. پھر وہ کہتی ہیں کہ جی سرکاری اسپتالوں میں فری دوائی دی جا رہی ہے، 100 ارب کی ادویات دستیاب ہیں. لوگ بتا دیں پنجاب کے کہ وہ معیاری دوائی کیا موجود ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ بھائی اگر کوئی گھٹنے کے درد کے لیے آ رہا ہے اور ہسپتال میں دوائی اگر سر درد کی موجود ہے تو ہم سر درد کی دوائی جو ہے وہ لکھ کے دے سکتے ہیں. ہم گھٹنے کے درد کی نہیں لکھ کے دے سکتے کہ باہر سے لے لو، کیونکہ اجازت نہیں ہے. وہی دوائی لکھنی ہے جو ہسپتال میں آ رہی ہے، اور ساتھ معیار کے اوپر بھی جو معیاری ہے نہیں ہے ہم نے وہی لکھ کے دینی ہے. اور کہتی ہیں صحت کارڈ کو بھی برباد کر دیا گیا تھا. کیسے برباد کر دیا گیا تھا؟ آپ اس میں بہتری لے آتی ہیں، آپ نے تو صحت کارڈ ہی بند کر دیا، عوام کو برباد کر دیا. لوگ تڑپ تڑپ کے مر رہے ہیں پنجاب کے اندر. کیوں؟ کیونکہ ہیلتھ کارڈ نہیں ہے. ہسپتالوں کے اندر حالات، اللہ تعالیٰ کسی کو نہ لے کے جائے، لیکن جا کے دیکھیں ہسپتالوں کے اندر کیا صورتحال ہے. پھر کہتی ہیں محترمہ کہ اب ملک کا پہلا بڑا سرکاری کینسر ہسپتال بن رہا ہے. سرکاری شکر ہے، بتا دیے سرکاری، عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے. اس سے پہلے کس نے اچھا جس میں فری بھی لوگوں کا علاج ہو رہا ہے وہ کس نے بنائے؟ اس کا بھی آپ ذکر کر دیتی. کہتی ہیں 2018 میں جب نواز شریف صاحب جیل میں تھے تو میں بھی جیل میں تھی. شاید میں وہ پہلی خاتون تھی جس کے ساتھ اتنا ظلم ہوا ہے. پھر بھی ہم نے الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کیا اور بدترین حالات میں الیکشن لڑے. الیکشن کا بائیکاٹ تب ہوتا ہے جب یقین ہو کہ آپ ہار جائیں گے. اب آپ مجھے بتائیں کیا عمران خان نے اس لیے الیکشن کا بائیکاٹ کیا کہ وہ ہار جائے گا؟ 8 فروری کو اس کی پاپولیرٹی 2 اکثریت والی تھی، آج تو اس سے 3 گنا زیادہ اس کی پاپولیرٹی کلین سویپ ہے. آپ نے تو 17 سیٹیں اس وقت میں نہیں جیتے تھی، اور آج چلیں آپ کو 17 سیٹیں پارٹی کا آ جاتا ہے، آج الیکشن ہو تو آپ وہ 17 بھی نہیں جیتیں گے. عمران خان اس لیے بائیکاٹ کیا کہ عمران خان کو پتا تھا کہ پاکستان کے اندر اس وقت جبر کا ماحول ہے، ظلم ہے، فسطائیت ہے اور فارم 47 کا سسٹم ہے. پھر کہتی ہیں الیکشن کا بائیکاٹ تب ہوتا ہے جب یقین ہو کہ آپ ہار جائیں گے، حالات چاہے کیسے بھی ہوں. ہم نے ہار یا جیت کے خوف کے بغیر حصہ لیا. پی ٹی آئی کے امیدوار سب حلقوں میں کھڑے تھے، تصویریں لگائیں، کمپین کی، پھر ہارنے کے بعد بائیکاٹ کا بہانہ بنایا. اتنی منافقت میں نے نہیں دیکھی سوائے حماد اظہر کے والد کے حلقے میں اور ہری پور میں. پی ٹی آئی کا امیدوار کہاں تھا؟ کہیں بھی نہیں تھا. پی ٹی آئی والے تو بار بار بتا رہے تھے کہ ہم نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے. اتنی ڈٹائی کے ساتھ جھوٹ، اللہ تعالیٰ رحم کرے. ان کو اللہ کا خوف نہیں ہے کہ بھئی ہم نے اللہ کو بھی منہ دکھانا ہے. اتنا جھوٹ. لیکن یہ جھوٹ نہیں چلا، پورا سوشل میڈیا یہ بات کر رہا ہے کہ ضمنی الیکشن میں کیا ہوا ہے. پھر کہتے ہیں جھوٹے بیانیے زیادہ دیر نہیں چلتے. خیبر پختونخوا کے لوگ آج بھی علاج کے لیے پنجاب آتے ہیں اور پنجاب ان کے لیے اپنے وسائل کھولتا ہے. آپ تانے دے رہی ہیں پنجاب کے پی کے لوگوں کو. کے پی کے 3000 ارب دے دینا بھائی، وہاں تو ہیلتھ کارڈ، یہاں تو ہیلتھ کارڈ بھی نہیں ہے. 3000 ارب دے دینا کے پی کا، وہ جو سہیل آفریدی مانگ رہا ہے. کے پی کے اندر وہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم امن لانا چاہتے ہیں، ہمیں فیصلہ کرنے دینا تاکہ امن آ جائے. ان کا بھی کے پی والوں کا بھی حق ہے کہ ان کے علاقوں میں امن ہو. لیکن سہیل آفریدی کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب سے تعلق رکھنے والا وزیر اعظم بیٹھ کے یہاں پہ، اور باقی جن کے فیصلے کرنے والے جو ہیں وہ پنجاب سے ان کا تعلق ہے، وہ بیٹھ کے وفاق میں افغان پالیسی ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اور ان کی ڈیسائیڈ کی ہوئی افغان پالیسی کا بیک لیش کے پی کے اندر آتا ہے. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.